हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है अलीशान और आप देख रहे हैं काशिफ टीवी। दुनिया में हज़ारों मास्टर शेफ मौजूद हैं और हर एक का खाना बनाने का तरीका तकरीबन एक जैसा ही है। आज हम दुनिया में खाना बनाने के 8 अनयूजुअल कुकिंग मेथड के बारे में जानेंगे। नंबर 1, कुकिंग विद लावा। बारबेक्यू या मटन बीफ को लावा के ऊपर बनाना आपने कभी नहीं सुना होगा, क्योंकि ये एक बहुत ही अनयूजुअल मेथड है जो हमारी आम रूटीन में यूज़ नहीं होता। आम तौर पर हम बारबेक्यू के बारे में जब भी सुनते हैं हमारे जहन में कोयला ही आता है, क्योंकि इस डिश को आम तौर पर कोयला के ऊपर ही रेडी किया जाता है। सुराग साहब यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने इसको लावा के ऊपर कुक करने का फैसला किया। उन्होंने अपने एक एक्सपेरिमेंट के दौरान इसको लावा के ऊपर करने का फैसला किया। उन्होंने एक कार में बड़े ग्रिल के अंदर मसनूई लावा भरा और उसको उसके ऊपर कुक करना शुरू कर दिया। देखते ही देखते इसका टेम्परेचर 2000 फ़ारेनहाइट तक आम ओवन के मुकाबले में बहुत ही ज़्यादा था। ये दुनिया का हॉटेस्ट बारबेक्यू था। इन्होंने बताया कि इसका टेस्ट आम बारबेक्यू से बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। इसके बाद उन्होंने एक और एक्सपेरिमेंट किया जिसमें उन्होंने बीफ को बिना ग्रिल के ही यूनी लावा में फेंक दिया। इनके मुताबिक इसका टेस्ट पहले वाले बारबेक्यू से बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। 7, कुकिंग विद कार इंजन। दुनिया में बहुत सारे लोग यही समझते हैं कि कुकिंग के लिए हमें चूल्हा और आग की ज़रूरत होती है, लेकिन दुनिया में बहुत लोग ऐसे भी हैं जो चूल्हा और आग के बगैर ही कुकिंग कर लेते हैं। इस तरीके को सबसे पहले ड्राइवर्स ने इन्वेंट किया था। ड्राइवर्स जो हैं वो इसको बनाने के लिए बहुत ही मुनफरिद तरीक़ाकार इस्तेमाल करते हैं। इसके लिए खाने को पहले सब मसाले लगाकर एलुमिनियम फाइल में बंद करके इंजन के पास रख दिया जाता है और खाना तैयार हो जाता है। इसे अब तो ज़्यादातर लोग लॉन्ग ट्रिप्स पर जाने वाले लोग भी इसको इस्तेमाल करते हैं। इस तरीका को कुकिंग विद कार इंजन का नाम दिया गया है। इससे खाना भी बहुत टेस्टी होता है, लेकिन ज़्यादातर लोग जो है वो चूल्हा पर बनाना पसंद करते हैं, इसको अच्छा नहीं समझते। लेकिन कुछ लोग इसको बहुत ही मज़े से बनाते हैं। इसको ड्राइवर्स ने ज़्यादातर इन्वेंट किया है और ज़्यादातर ड्राइवर्स ही इसका यूज़ करते हैं। इसका खाना बनाया हुआ टेस्टी बहुत होता है। इसमें चिकन, सब्ज़ी, मटन, बीफ वगैरह काफ़ी चीज़ें आप डाल के। नंबर 6, मेकिंग कॉफ़ी इंस्टेंट। फ्रेंड्स, हमारे घर में जो कॉफ़ी बनती है उसके लिए हमें चूल्हा और बर्तन की ज़रूरत होती है। उसमें तमाम इंग्रेडिएंट्स डालकर कॉफ़ी को रेडी कर लेते हैं, लेकिन तुर्की के कुछ रेस्टोरेंट बहुत ही मुनफरिद हैं। उसके लिए वो सबसे पहले करते क्या हैं कि गर्म कोयले लेकर उसके ऊपर रेत को गर्म कर लेते हैं और कॉपर के एक कप में कॉफ़ी के तमाम इंग्रेडिएंट्स डालकर कॉफ़ी को रेडी करना शुरू कर देते हैं। ये बहुत ही मुनफरिद तरीका होता है कॉफ़ी को रेडी करने का, लेकिन ये सबसे ज़्यादातर तुर्की में ही इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए ये तमाम थोड़ी देर मेहनत करते हैं, उसके बाद कॉफ़ी रेडी कर लेते हैं। कॉफ़ी रेडी करने के बाद ये लोग उस कॉफ़ी को नॉर्मल कप में डाल लेते हैं और अपने कस्टमर्स को पेश करते हैं। ये कॉफ़ी आम कॉफ़ी से काफ़ी स्ट्रॉन्ग और टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा। नंबर 5, कुकिंग विद ब्लू टॉर्च। दुनिया में बहुत ही खाना बनाने के अनयूजुअल तरीक़ाकार हैं और ये उन्हीं में से एक है। इसको बनाने के लिए एक मशीन इस्तेमाल होती है जिसका नाम है बेंजोमैटिक P14। इसको इस्तेमाल करने से आप ये बना सकते हैं। न्यूज़ल में से थोड़ी सी जगह छोड़कर इसको बनाया जाता है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपको जो भी मीट कुक करना है उसको फ्रीज़र में 6 से 3 घंटे आप उसको रखेंगे तो वो फ्रीज़ अच्छी तरह होगा। अगर आप सारी रात रखते हैं तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। जितनी देर रखा जाएगा कुकिंग उतनी ही बेहतर होगी। उसके बाद इसको एक लोहे के बर्तन में रखा जाता है और ऊपर से कुकिंग स्टार्ट कर दी जाती है। उस वक्त जब खाना स्टार्ट हो जाता है और बन के रेडी हो जाता है उसको फिर खाया जाता है। उसका टेस्ट बहुत ही मुनफरिद होता है और बहुत। नंबर 4, फिश सॉस। इस
یہ ساس ویتنام کی مشہور ڈشز میں سے ایک ہے۔ آپ یوں کہہ لیں کہ ویتنام کی کوئی بھی ڈش اس کے بنا ادھوری ہے۔ اس کو بنانے کے لیے بہت زیادہ محنت لگتی ہے۔ ویتنام کے ہر کچن میں یہ لازمی ہوتی ہے۔ یہ بنانا بہت ہی مشکل ہوتا ہے۔ اس کو فیکٹریز میں بنایا جاتا ہے، اس کو گھر پر تیار نہیں کیا جاتا۔ اس کو بنانے کے لیے بہت ساری مچھلیاں استعمال ہوتی ہیں، بہت زیادہ مچھلیاں استعمال ہوتی ہیں۔ یہ بہت ہی ٹیسٹی ہوتا ہے۔ ہیلتھ ایکسپرٹ کے مطابق یہ ہیلتھ کے لیے بھی بہت ہی اچھا ہوتا ہے۔ اس کو بنانے کے لیے آپ کو ایک مچھلی کو صاف کرنا ہوگا اور اس کو پھر کچھ انگریڈینٹس کے ساتھ ڈھانپ دینا ہوگا۔ تقریباً ایک ہفتے بعد اس کو آپ نے ہلا لینا ہوتا ہے۔ آپ یقین نہیں کریں گے، یہ تقریباً 1 سال کے عرصہ میں جا کر تیار ہوتا ہے۔ یہ بہت ہی ٹیسٹی سوپ ہوتا ہے، یہ بہت ہی اچھا ہوتا ہے۔ ویتنام میں ہر شخص اس کو لازمی استعمال کرتا ہے اور ہر شخص کی یہ بہت ہی پسندیدہ غذا ہوتی ہے۔ اور یہ ٹیسٹ نمبر 3 کوکنگ ان اے پیپر بیگ۔ آپ میں سے اکثر لوگ کیمپنگ کے دوران کوکنگ کے مختلف طریقہ کار استعمال کرتے ہوں گے، لیکن کوکنگ ان اے پیپر بیگ بہت ہی مشکل طریقہ کار ہے۔ یہ سننے میں تو ناممکن ہی لگتا ہے، لیکن کچھ کوکنگ لورز نے اس کو پاسبل بنا دیا ہے۔ ان کے مطابق اس میں کھانا بہت ہی ٹیسٹی تیار ہوتا ہے، لیکن اس کو بنانے کے لیے سب سے پہلے آپ کو ایک پیپر بیگ کی ضرورت ہوگی۔ اس پیپر بیگ میں آپ کو چکن، بیف یا مٹن کوئی بھی چیز ڈال کر اس کے اوپر انڈا ڈالنا ہوگا۔ انڈا ڈال کر اس طرح آپ نے انڈا ڈالنا ہے کہ اس کی زردی نہ ٹوٹے۔ ایسی نوکدار چیز سے آپ نے پہلے انڈے کو توڑ لینا ہے تاکہ اس کی زردی نہ ٹوٹے۔ پھر آہستہ آہستہ اس کے اوپر رکھ دینا ہے اور اس میں آہستہ آہستہ کوکنگ ہونا شروع ہو جائے گی۔ تھوڑی دیر بعد یہ کھانا بن کر تیار ہو جائے گا، لیکن یہ کھانا بنانے کا طریقہ تھوڑا مشکل تو ہے، اس میں ٹائم تھوڑا زیادہ لگ جاتا ہے، لیکن اس کو بنانے والوں کے مطابق اس میں کھانا بہت ہی ٹیسٹی تیار ہوتا ہے۔ اس لیے کچھ لوگ کی کوکنگ ان اے میٹل، یہ کھانا بنانے کا بہت ہی کریزیسٹ طریقہ کار ہے۔ آپ نے بہت سارے انیوژل طریقہ کار دیکھے ہوں گے، لیکن یہ ایک بہت ہی کریزیسٹ طریقہ کار ہے۔ اس کو ایک فیمس یوٹیوبر کریکڈ سائنٹسٹ ان بیک یارڈ نے انوینٹ کیا ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے کچھ میٹل اور ایلومینیم کو پگھلایا اور اس کو بیف کے اوپر پھینکنا شروع کر دیا۔ بیف کافی حد تک جل گیا تھا۔ ان کے مطابق یہ ایک صحیح باربیکیو کی طرح لگ رہا تھا اور اس کا ٹیسٹ بھی عام باربیکیو جیسا ہی تھا، لیکن اس کے بعد انہوں نے ایک اور انوینشن کی۔ انہوں نے اسی کو ایلومینیم اور میٹل کو فرائی پین میں ڈال کر اس کے اوپر بیف کو پکانا شروع کر۔ نمبر 1 سولر کوکر۔ دنیا میں بہت ساری جگہ پر سولر پینل لگے ہوئے ہیں۔ سولر پینل کے بہت سارے فائدے ہیں۔ اس سے ہمیں ڈائریکٹ سورج کی ہیٹ سے انرجی ملتی ہے۔ اس پر بہت ساری چیزیں بنائی جاتی ہیں، یہ ہمارے انوائرمنٹ کو بھی خراب نہیں کرتی۔ اس طرح ایک سولر کوکر بنایا گیا ہے جس کا نام سولیریو ہے۔ اس کو ایک بہت ہی فیمس سائنٹسٹ نے بنایا ہے۔ اس کے مطابق یہ ڈائریکٹ سورج سے ہیٹ لے کر آپ کا کھانا کوک کرتا ہے۔ اس کو ڈائریکٹ سورج کے سامنے رکھا جاتا ہے۔ اس میں ایک ساتھ بہت سارے لوگوں کا کھانا تیار کیا جا سکتا ہے۔ یہ ہمارے ماحول کو بھی صاف رکھتی ہے، کیونکہ اس میں نہ تو ایندھن لگتا ہے اور نہ ہی لکڑی وغیرہ کوئی چیز لگتی ہے جس سے دھواں ہو، اور ہمارے